अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? सब ठीक हैं। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही अहम टॉपिक डिस्कस करेंगे कि मेरे जो न्यू इमिग्रेंट्स बहन भाई हैं और रिफ्यूजी बहन भाई हैं उनको 2024 में किस तरह के चैलेंजेस दरपेश होंगे और ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं उनको। इस वीडियो में हम डिफरेंट तरह की जो सिचुएशंस आने वाले वक्त में दरपेश आ सकती हैं और जो मसाइल दरपेश आ सकती हैं ख़ुसूसन न्यू इमिग्रेंट्स, रेफ्यूजीज़ और स्टूडेंट को, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे तमाम ऐसे बहन भाई जिन्होंने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त उन तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो का आगाज़ करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो 2024 में जो मेरे न्यू इमिग्रेंट्स बहन भाई हैं या रेफ्यूजी बहन भाई हैं या जो स्टूडेंट हज़रात हैं, उनको डिफरेंट तरह के मसाइल दरपेश होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि 2 साल पहले यहाँ कोविड गुजरा, ठीक है, तो तकरीबन तमाम दुनिया उससे अफेक्ट हुई है। खाली कनाडा अफेक्ट नहीं हुआ, ठीक है, पूरी दुनिया उससे अफेक्ट हुई है। और उसके बाद भी आपको पता है जो आलमी हालात आजकल चल रहे हैं, तो यकीनन उसके असरात, क्योंकि दुनिया ग्लोबल विलेज है, ठीक है, उसके असरात पूरी दुनिया पर जाते हैं, तो यकीनन उसके असरात पे कनाडा पे भी आए हैं। तो यहाँ भी हालात पहले जैसे नॉर्मल नहीं रहे, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंजेस दरपेश आ सकते हैं, ठीक है। उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। मिसाल के तौर पे जैसे मैं बताता जाता हूँ कि जैसे स्टूडेंट्स पे अभी रिसेंटली बैन लगा है। जो प्राइवेट कॉलेजेस के थ्रू स्टूडेंट यहाँ वीज़ा लेकर आते थे, उन पर 2 साल के लिए बैन लग गया, ठीक है। ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, क्योंकि हुआ क्या था कि यहाँ पर पिछले चंद अरसे से हाउसिंग का क्राइसिस बड़ी शिद्दत इख्तियार कर रहा था, ठीक है, जिससे बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप हो रहा था। क्योंकि अगर आप पिछले चंद सालों के नंबर्स देखें तो यानी आप पिछले साल की चले मिसाल मैं आपको देता चलूँ कि उसमें तकरीबन 8 लाख के करीब स्टूडेंट आए थे, ठीक है, और 5 लाख के करीब इमिग्रेंट्स आए थे, ठीक है, और उसके अलावा रिफ्यूजीज़ वगैरह भी। तो आप देख ले कि कहाँ वो 3.5-4 लाख के करीब जो इमिग्रेंट्स हर साल जो आते हैं, ठीक है, उनकी एन एवरेज है, और कहाँ 1.3-1.4 मिलियन पीपल। तो उससे हुआ क्या कि जो आप कह सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर इतनी ज़्यादा यानी पॉपुलेशन को राइट वे हैंडल करने की सिचुएशन में नहीं था, ठीक है, उस पर प्रेशर आया, ठीक है, वसाइल पे प्रेशर आया, घर इतने ज़्यादा फौरी अवेलेबल नहीं थे, हाउसिंग पे प्रेशर आया। ये तमाम ऐसे छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अंडर प्रेशर आई, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ जॉब्स पे प्रेशर आया। जो जॉब्स की अवेलेबिलिटी थी वो बहुत कम हो गई, ठीक है, जो कि पहले बहुत ज़्यादा थी। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल से समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर एक रोटी है, ठीक है, खाने वाले 2 हैं, ठीक है, दोनों का गुजारा हो रहा है, बड़े मज़े से खा रहे हैं, चल रहा है सिलसिला। आप उस एक रोटी एक ही रहे, आप वहाँ पे 20 बंदे बिठा दें, क्या होगा रिजल्ट? एक एक लुकमा भी नहीं आएगा, ठीक है, किसी को मिलेगा किसी को नहीं मिलेगा। तो इस तरह की सिचुएशन तब होती है जब आपके पास यानी वसाइल से ज़्यादा आप पर लोड आ जाए। तो हुआ ये था कि जितने आप कह सकते हैं कि वसाइल एक नंबर ऑफ पीपल के लिए मौजूद थे ना, उससे 3 से 4 गुना ज़्यादा यानी कि हर साल लोग आना शुरू हो गए। तो उससे सिस्टम पे प्रेशर बढ़ा, हाउसिंग पे प्रेशर बढ़ा, जॉब्स की अवेलेबिलिटी कम हुई। तो उससे यकीनन हालात पहले जैसे नहीं रहे जैसे पहले थे, ठीक है। मगर इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये वक्ती तौर पे हुआ क्योंकि सिस्टम पे आपने एक्स्ट्रा प्रेशर डाल दिया, ठीक है। तो इसी वजह से चीज़ों को दोबारा अंडू करने के लिए आप देखें कि जैसे स्टूडेंट्स पे बैन लगा है, तो इससे थोड़ा सा सिस्टम पे प्रेशर हटेगा, यानी हाउसिंग वगैरह पे। अब आप देखें हाउसिंग पे कम होगा तो यकीनन जॉब्स पे भी प्रेशर कम होगा। तो आहिस्ता आहिस्ता कहने का मतलब है कि चीज़ें बैक टू द नॉर्मल पोजीशन में आती जाएंगी। मगर ये वो दरपेश मसाइल हैं जो मेरे बहन भाइयों को आ सकती हैं। तो मैंने कहा हेड्स अप देता जाऊँ और उन्हें बताता जाऊँ। देखें, मैं भी अगर बाकी तमाम लोगों की तरह यार बहुत ही अच्छा, बस बहुत ही ज़बरदस्त है, हरा ही हरा है, तो मेरा ख्याल है ये सच नहीं है। सच वो है जो मैं आपको बता रहा हूँ। तस्वीर के दोनों रुख में आपको हमेशा बताता हूँ, आपको पता है। हाँ, ये भी सच है कि कनाडा माशाल्लाह इसकी इकॉनमी बहुत स्ट्रॉन्ग है,
ٹھیک ہے. اس کا سسٹم بڑا زبردست ہے, یہ دنیا کے ٹاپ ڈیولپڈ کنٹریز میں آتا ہے. تو اس لیے پریشان ہونے کی یا جس کو کہتے ہیں نا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول. تھوڑا سا سسٹم پہ پریشر آیا ہے, اس سے یہ چیزیں تھوڑا سا یعنی آؤٹ آف کنٹرول ہونا شروع ہوئی نہیں. تو اس لیے رائٹلی انہوں نے اس پر اقدامات کا بھی آغاز کر دیا, جس سے چیزیں انشاءاللہ بہتری کی طرف آنی شروع ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ انہی چیزوں کو ہم ڈسکس کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں. مثال کے طور پر جیسے میں نے بتایا کہ ہاؤسنگ کا کرائسس آیا. اب ہاؤسنگ کا کرائسس بلیو کر اتنا بڑا کرائسس یہاں بن گیا کہ جہاں ایک گھر فار ایگزامپل اویلیبل ہوتا ہے نا, پیچھے 10 بندے ہوتے ہیں لائن میں, وہ کہتے ہیں ہمیں چاہیے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈیمانڈ اور سپلائی کی پوزیشن بری طرح بگڑ گئی. ایک وقت بلیو کریں یہاں وہ بھی تھا, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, یہاں اپارٹمنٹ بلڈنگز کے باہر نا بورڈ لگا ہوتا تھا مینجمنٹ کی طرف سے کہ آپ 12 ماہ کی یعنی 1 سال کی لیز ان کے ساتھ سائن کریں اور 1 ماہ کا کرایہ وہ آپ کو فری کر دیتے تھے. ٹھیک ہے, یعنی 1 ماہ کا کرایہ آپ کے لیے فری ہوتا تھا اور 11 ماہ کا آپ نے کرایہ دینا ہوتا تھا. یا انہوں نے لکھا ہوتا تھا کہ وہ 32 انچ کا LCD آپ کو دیں گے, یعنی جو بھی آپ کو سوٹ کرے وہ آپ کو وہ ڈیل دے دیتے تھے. یعنی بتانے کا مقصد ہے وہ اس لیے ایسی ڈیلز لگتی تھیں کہ ان کے اپارٹمنٹس خالی پڑے ہوتے تھے اکثر. ٹھیک ہے, اور وہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے تھے کہ یار آؤ ہمارے پاس, ہم آپ کو یہ انسینٹیو دیں گے, 1 مہینے کی لیز آف کر دیں گے, اس کے یعنی جو پرائس آپ سے لینے وہ نہیں لیں گے, یا آپ کو 32 انچ کی LCD دیں گے. جو بھی آپ کو پسند آتی تھی وہ ڈیل دے کے کوشش کرتے تھے کہ وہ بزنس لیں آپ سے. اب یہ ٹائم آ گیا کہ اب آپ جاتے ہیں نا ان سے, کہتے ہیں کہ یار مجھے اس طرح اپارٹمنٹ چاہیے, وہ کہتے ہیں بھائی اب اس وقت تو اویلیبل نہیں ہے, آپ ویٹنگ لسٹ میں نام لکھا دیں. یقین کریں یہ حالات ہو گئے. تو یہ جو میں نے شروع میں بات بتائی یہ اسی وجہ سے ہوا کہ ہم نے سسٹم پر اس کی یعنی استطاعت سے زیادہ بیک وقت لوڈ ڈال دیا. تھوڑا تھوڑا ڈالتے تو کام چل رہا تھا, بڑا زبردست چل رہا تھا. جب ہم نے بیک وقت سارا لوڈ ڈال دیا تو وہ جس کو کہتے ہیں نا, جیسے وہ اکثر ہوتا ہے کہ بہت زیادہ جب پریشر پڑتا ہے, جیسے ان پہ ایون آپ کے سیل فون کی بھی لائن پہ یا اس پہ, تو کیا ہوتا ہے بعض اوقات وہ سگنل نہیں آتے, وہ کہتے ہیں جی سسٹم بیٹھ گیا. تو اس طرح بعض اوقات ہوتا ہے کہ سسٹم ڈسٹرب ہو جاتا ہے, مگر یہ وقتی طور پر ہوتا ہے, یہ لانگ ٹرم نہیں ہوتا. اچھا, دوسرا جو سب سے بڑا افیکٹ آیا وہ تھا جابس کی اویلیبلٹی پر, کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ پہلے نمبر آف پیپل کے حساب سے جابس تھیں. ٹھیک ہے, پھر وہ اتنے زیادہ بندے ایک دم جب سسٹم میں انٹر ہوئے تو جابس یقیناً موجود تھی مگر اتنے لوگوں کے لیے نہیں تھی. تو ہوا کیا کہ جیسے مثال کے طور پر اب ایک جاب ہے تو پیچھے 10 بندے ہیں, میں مثال دے رہا ہوں, حالانکہ اس سے زیادہ ہی ہیں. تو اس سے پھر وہ جس کو کہتے ہیں نا ان امپلائمنٹ کی بھی ریشو وہ بگڑ گئی, جو کہ پہلے بہت ہی کم تھی بلیو کریں, اب تھوڑی سی زیادہ ہو گئی ہے. کچھ چیزیں ایسی تھی مثال کے طور پہ جس کو بندے کو کچھ ہی سمجھ نہیں آیا, وہ کہتا اچھا یار میں اوبر چلا لوں, میں فوڈ ڈیلیوری کر لوں, میں یہ. اب کیا ہے, اب جس کی بھی جاب جاتی ہے, جس کو جاب نہیں ملتی وہ سارے اوبر میں جا رہے ہیں. اب وہ اوبر والے بیچارے جو اچھے خاصے پیسے بناتے تھے اب وہ بھی فارغ. اس کی وجہ وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ روٹی ایک ہے, کھانے والے بڑھ گئے ہیں, تو وہ اب ایک ایک لقمہ بھی نہیں آ رہا, کسی کو مل رہا ہے کسی کو نہیں مل رہا. تو اس لیے یہ چیزیں ذہن میں رکھیے. جو میرے بہن بھائی آ رہے ہیں, میری یہ برادرانہ ایڈوائس ہے, اگر فیملی کے ساتھ ان کا ویزا اپروو ہوا ہے تو وہ کائنڈلی کوشش کریں, اسپیشلی 2024 میں پہلے خود آئیں. ٹھیک ہے, خود آ کے یہاں کہیں شیئرنگ میں رہیں, اپنے خرچے کو کم رکھیں. پہلی بات ہے کہ اب تو گھر یا اپارٹمنٹ ملنا بڑے مشکل ہے, مل رہے ہیں تو بہت مہنگی مل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اتنے زیادہ کہ شاید آپ کی پورے منتھ کی جو سیلری ہے نا آپ اس سے بھی شاید وہ فلفل نہ کر سکیں. تو اس لیے کوشش کریں خود آئیں, آ کے یہاں تھوڑا وقت گزاریں, شیئرنگ میں رہیں, تھوڑی سیونگ کریں. اس دوران انشاءاللہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انفلیشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے تھوڑا سا وہ حالات ابھی ٹائٹ ہے. جیسے انفلیشن انڈر کنٹرول ہوگی انشاءاللہ وہ ایٹ ایز کر دیں گے ایوری تھنگ, اور ایوری تھنگ ول کم بیک ٹو دا نارمل. اور اس دوران آپ تھوڑی سی سیونگ بھی کر لیں گے. پھر آپ نے گھر لینا ہے تو گھر لے لیں, اگر رینٹ کرنا ہے تو وہ کر لیں. یعنی کہنے کا مقصد ہے آپ بہت بہتر پوزیشن میں ہوں گے ڈیسیجن لینے کی بجائے کہ ابھی آپ فیملی کے ساتھ آئیں. اس وقت بلیو کریں حالات جو یہاں آلریڈی رہ رہے ہیں نا ان کے لیے بھی ٹائٹ ہو گئے ہیں. تو جو باہر سے مطلب نئے لوگ سسٹم میں آئیں گے ان کے لیے تو یقیناً بہت زیادہ ٹائٹ ہوں گے, کیونکہ میجورٹی کے پاس تو جاب بھی نہیں ہوگی, انہوں نے جاب بھی ابھی ڈھونڈنی ہے, تو یقیناً ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو. اس لیے میری برادرانہ یہ ایڈوائس ہے کہ اکیلے آئیں, آ کے کچھ وقت گزاریں, شیئرنگ میں رہیں, جاب
तलाश करें, जॉब पे लगें, ठीक है, सेविंग करें। उस दौरान जैसे मैंने कहा कि हालात जैसे ही इन्फ्लेशन कंट्रोल होती है बैक टू नॉर्मल होंगे, इंशाल्लाह आप भी यानी अपनी नॉर्मल लाइफ का आगाज़ करें, को घर लें और अपनी फैमिली को बुलाएं और अपनी शानदार और अच्छी ज़िंदगी का आगाज़ करें। और ऐसे ही स्टूडेंट्स के लिए भी है कि ये सिर्फ 2 साल के लिए बैन है, ये ज़्यादा देर के लिए नहीं है। 2 साल बाद हाँ वो फिर रिकन्सिडर करेंगे कि इससे सिचुएशन में कोई बेहतरी आई है। अगर यकीनन आई होगी तो वो इसको एटीज़ कर देंगे, अगर नहीं आई तो फिर वो सोचेंगे कि शायद वो इसको कंटिन्यू करें। और ठीक है, और इसी तरह मेरे रिफ्यूजी बहन भाई और न्यू इमिग्रेंट्स, इनके लिए तो सेम सिचुएशन है, क्योंकि इन्होंने हाउसिंग का भी सेम इनको जो है मसला दरपेश है, दोनों के लिए सेम है, इवन स्टूडेंट्स के लिए भी और जॉब्स के लिए भी। तो इसलिए आप कोशिश करें कि राइट नाउ जो सिचुएशन गुजर रही है उसके मुताबिक अपने आप को ढालें। अभी ज़्यादा लंबे चौड़े एक्सपेंस ना करें, कोई महंगी गाड़ी ना लें, कोई यानी बड़ा घर किराए पे ना लें। अगर बाय कर रहे हैं तो फिर भी मुनासिब जो आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक है, उससे ज़्यादा आप अपनी चादर से बाहर पाँव ना फैलाएं, क्योंकि अभी बिलीव करें एक नॉर्मल फैमिली को जो यहाँ बड़े अरसे से रह रही है उसको भी मैनेज करना मुश्किल हो गया है। जितनी ज़्यादा इन्फ्लेशन यहाँ हो चुकी है, ग्रोसरी बहुत महंगी हो चुकी है, 3-4 गुना बढ़ चुकी है पहले की निस्बत से। रेंट बहुत महंगे हो गए, ख़ास तौर पे रेंट आपकी सैलरी का आजकल जो चल रहा है 60-70% ले जाता है। तो फिर आपको बचेगा क्या? अब क्या मतलब ग्रोसरी क्या लाएंगे, वो इतनी एक्सपेंसिव है। गाड़ी अगर लीज पे ली है उसकी लीज कहाँ से देंगे, इंश्योरेंस पे करनी है, सेल फोन का बिल है, मतलब और छोटे मोटे खर्चे होते हैं। आपने अब कोई थोड़ी बहुत शॉपिंग भी करनी है अपने लिए, बच्चों के लिए कोई कपड़े वगैरह, तो यार ये छोटे छोटे खर्चे अगर ऐड करें तो ठीक ठाक बिल बनता है। इसलिए अगर आप शुरू में अपने एक्सपेंस कम करेंगे, अपने अखराजात को कंट्रोल रखेंगे, तो यकीनन आपके लिए आसानी होगी, आप फेड अप नहीं होंगे। वरना मैंने बहुत सी ऐसी फैमिलीज देखी हैं, वो अक्सर सोशल मीडिया पे भी चढ़ा देते, ओ यार मैं दिल बर्दाश्त हो गया, मैं ये हो गया वो हो गया, मैं वापस जा रहा हूँ। ये वो लोग होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी जिक्र किया, कि आप जब अपनी चादर से बाहर पाँव निकालेंगे तो क्या होगा। आप अगर एक हद तक मामलात को लेकर चलें, जो हालात चल रहे हैं उसके मुताबिक डिसीजंस लें, ठीक है, इंशाल्लाह ऐसी पोजीशन नहीं आएगी। हाँ, जब हालात आपके कंट्रोल में हो, सिचुएशन नॉर्मल हो, जैसे मर्जी करें यार, आपकी चीज़ें जैसे मर्जी इस्तेमाल करें, जैसे मर्जी स्पेंड करें। जब आप पहले ओवर स्पेंडिंग कर देते हैं, आगे आपको उस तरह की जॉब या आपकी इनकम उस तरह की नहीं होती, तो फिर यकीनन लोग डिसपॉइंट होते हैं। फिर डिसपॉइंट होके 1-2-3 महीना वो देखते हैं, डिप्रेशन में चल जाते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। इतना शानदार अपना कैरियर का आगाज़ जो यहाँ होने वाला होता है उसको होने से पहले ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। इसलिए मेरा बरादराना मशवरा है, जो सिचुएशन चल रही होती है उसके मुताबिक अपने आप को ढालें, ओवर स्पेंडिंग ना करें, अपने अखराजात को कंट्रोल में रखें, ठीक है, क्योंकि ये हालात ये ऐसे नहीं रहने, यकीनन ये इंशाल्लाह चेंज हो जाएंगे, क्योंकि पहले भी ऐसे नहीं थे। यहाँ आपको एक और मैं बात बताता जाऊँ, हर 10-11-12 साल बाद रिसेशन ऑन एवरेज आता है, क्योंकि वो जब थोड़ी सी इन्फ्लेशन बढ़ती है तो उसको आप कह सकते हैं कि करेक्शन के लिए आता है इकोनॉमी की, और उसके बाद जब करेक्शन हो जाती है तो वो फिर हालात नॉर्मल हो जाते हैं। तो ये एक रूटीन की चीज़ है। हाँ, इस दफ़ा थोड़ा इसलिए आप कह सकते हैं ज़्यादा चीज़ें महसूस हो रही हैं, क्योंकि कोविड की वजह से और जो आलमी हालात है उस वजह से ऑल ओवर द वर्ल्ड हालात थोड़े ज़्यादा टाइट हो गए हैं, इसलिए चीज़ें ज़्यादा महसूस हो रही हैं। वरना ये पहले भी आता रहा है और आके गुजर जाता है आराम से, और इंशाल्लाह इस दफ़ा भी गुजर जाएगा। परेशान होने की और घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपने बस घबराना नहीं है, ठीक है। इसलिए जो मैंने आपको चंद एडवाइस दी हैं, आप प्लीज़ उन पर ज़रा गौर करें, और अगर उन पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आप बड़े ईजीली इस यानी फेज़ में से गुजर जाएंगे। और ये वो चैलेंजेस हैं कि बहुत कम लोग इस टॉपिक पे डिस्कस करते हैं। मोस्टली लोग आपको हरा ही हरा दिखाएंगे, यार ये हो गया वो हो गया, ये ज़बरदस्त। हाँ, ज़बरदस्त चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ें चल रही हैं, मगर साथ साथ आपको थोड़ी सी रियलिटी भी बताना मेरा फ़र्ज़ है, ठीक है। मेरा मकसद है कि अगर आप यहाँ आते हैं, मेरे न्यू इमिग्रेंट्स बहन भाई, मेरे रिफ्यूजी बहन भाई या स्टूडेंट हज़रात, तो यार वो आके ना, वो कहते हैं ना, घबरा ना जाए, वो सरप्राइज ना हो जाए, उनको पता हो कि यार, और वो इसलिए वेल प्रिपेयर्ड होके आए। देखिए, जब बंदा कोई आप ट्रैवल कर रहे हैं, सामने से घड़ा आ जाता है, आप प्रिपेयर्ड हो जाते हैं ना, जब यहाँ स्पीड बम्प आ जाता है
تو آپ کو جھٹکا کم لگتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے یعنی آپ متاثر کم ہوتے ہیں. اور اگر آپ پریپیئرڈ نہیں نہ ہوتے، جو اچانک بے خبری میں لگتا ہے نا، وہ پھر بہت آپ کو اس سے یعنی زور کا جھٹکا لگتا ہے، آپ زیادہ سرپرائزڈ ہوتے ہیں، آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس لیے آپ کو ویل بیفور ٹائم میں یہ چیزیں بتا رہا ہوں کہ جب آئیں تو ان چیزوں کے لیے کائنڈلی پریپیئرڈ ہو کے آئیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا یہ انشاءاللہ تھوڑے عرصے کے لیے جیسے انفلیشن کنٹرول ہونی ہے یہ چیزیں بیک ٹو نارمل ہو جانی ہیں، ٹھیک ہے. اور ایک مثال بڑی پیاری بنی ہوئی ہے کہ یار اگر گوشت جل بھی جائے نا تو دال سے پھر بھی اچھا ہوتا ہے. بس یہ ذہن میں رکھیں، یہ کینڈا ہے الحمدللہ، یہ بہت بہت بہتر ہے ان ممالک سے جہاں سے آپ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اس پہ بھی کبھی ڈیٹیل ڈسکس کریں گے. تو میں نے کہا اپنے بہن بھائیوں کو تھوڑا سا میں حقیقت بھی بتاتا جاؤں جو کہ بہت ہی ضروری ہے ان کے لیے جاننا، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ کوسچن آنسر سیگمنٹ میں چلتے ہیں. اس میں میرے ایک بھائی نے سوال کیا تھا، بڑا انٹرسٹنگ سا سوال ہے. انہوں نے کہا تھا کہ ان کے کوئی دوست ہیں، ان کے پاس اس طرح یورپ کے کسی ملک کا یعنی ہے وہ پیپر انہیں ریفیوجی کے ملے ہوئے ہیں، تو کیا وہ اس بیس پہ یہاں آ کے رہ سکتے ہیں، فیملی بلا سکتے ہیں؟ تو بھائی ہر ملک کے اپنے قوانین ہوتے ہیں، وہ اس ملک کے لیے ملا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ وہیں کا حرامد ہے. یہاں اگر وہ کسی طریقے سے آ بھی جاتے ہیں تو یہاں ان کی اسیسمنٹ یہاں کے طریقے کے مطابق ہوگی، ٹھیک ہے، ان کی ایویلویشن یہاں کے مطابق ہوگی. یہاں وہ ایک پراپر پروسیس سے گزریں گے، ان کی ہیئرنگ ہوگی اور وہ جتنی بھی ڈیٹیل ہے اس کی ویڈیوز موجود ہے، ٹھیک ہو گیا. وہ جو انہوں نے ادھر کیا ہے اس بیس پہ وہ یہاں اپنے آپ کو نہیں کر سکتے، یہ یاد رکھیں. وہ جو ان کو سٹیٹس ملا ہوا وہ صرف اس ملک کے لیے ملا، یہاں کے لیے نہیں ملا، ٹھیک ہے، کلیئر ہو گیا. اچھا، ایک میرے بھائی نے کہا تھا کہ اس طرح انہوں نے اسائلم کے لیے اپلائی کیا تو ان کے یعنی میڈیکل وغیرہ یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں تو ابھی تک ان کا ورک پرمٹ نہیں آیا. ورک پرمٹ آن ایوریج 45 ڈیز میں عموماً آ جاتا ہے. اگر نہیں آیا تو تھوڑا سا ویٹ کر لیں، اور اگر 1-2 ویک مزید آپ کو ویٹ کرنے کے بعد بھی نہیں پتہ چلتا تو پھر یقیناً جو آپ نے لائر کیے ہوئے ہیں ان سے رابطہ کریں اور ان سے کہیں کہ کائنڈلی وہ پتہ کر کے بتائیں آپ کو کہ یار وہ کیوں نہیں آ رہا، یا ان سے جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے ان کا نمبر لے کے خود کال کر لیں، جیسے بھی آپ فیزیبل سمجھتے ہیں. ایک اور امپورٹنٹ چیز میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ یار پلیز جو ایڈریس آپ نے دینا ہے نا وہ بڑا پرماننٹ قسم کا ایڈریس ہو، اپنے ورک پرمٹ کے لیے، اپنے ریفیوجی اسٹیٹس کی کورسپونڈنس کے لیے، ٹھیک ہے، اپنے جو کیس ہے اس کی کورسپونڈنس کے لیے، کیونکہ یہ انتہائی اہم میل ہوتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ آپ کی میل مس ہوگی، فار ایگزامپل آپ کی ہیئرنگ کی ڈیٹ ہے اور آپ نے کسی دوست کا لکھایا ہوا یا آپ نے جہاں رہ رہے تھے وہاں کا ایڈریس دیا، پھر وہاں سے موو ہو کے آگے چلے گئے اور آپ نے وہ مس کر دیا، تو یار آپ کی یعنی سمجھے وہاں آپ اپیئر ہی نہیں ہوئے اپنی ہیئرنگ پہ، تو وہ آپ کے خلاف چلے جائیں گی چیزیں. اس لیے اس چیز کو سیریس لیں، نان سیریس نہ لیں. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے آپ کے کیریئر کے لیے. آپ کا ایڈریس وہ ہونا چاہیے جہاں آپ کو ہر صورت میں میل مل سکے، اور اپنی میل کا خیال کیجیے، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، ٹھیک ہے. کوئی بھی آپ کے کیس سے متعلق کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے، کوئی لیٹر آتا ہے امیگریشن کی طرف سے، ریفیوجی بورڈ کی طرف سے، تو وہ آپ کو ٹائم سے مل جائے، اس چیز کا خیال رکھیں. اور یہ چیزیں بعض اوقات بڑی وائٹل بھی ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے. جیسے خدا نہ خواستہ آپ کی ہیئرنگ کی ڈیٹ آئی ہے، آپ کو لیٹر ہی نہیں ملا، تو آپ تو اپیئر نہیں ہوئے، تو انہوں نے کیا کرنا، آپ نہیں گئے تو فیصلہ آپ کے خلاف ہو گیا، ٹھیک ہے. میرا نہیں خیال کہ وہ آپ کو سیکنڈ ڈیٹ دیں گے، کیونکہ آپ نہیں گئے تو وہ کہیں گے کہ یار جس بندے کا کیس ہے وہ خود ہی نہیں آیا، آپ خود سوچ لیں. تو اس لیے کوشش کریں کہ ان چیزوں کو بہت سیریسلی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے آنے والے وقت کے لیے، ٹھیک ہے. فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. چلے ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اوکے جی، اللہ حافظ.